अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फ़त्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन या मुक़ल्लिबुल क़ुलूबि थब्बित क़ल्बी अला दीनिक रब्बि हब्ली हुक्मन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन। आमीन। इस हफ्ते का हमारा लेसन है सूरह नबा आयत नंबर 36 to 40। चलिए यहाँ पर हमारा सूरह नबा मुकम्मल हो जाएगा। पहले तिलावत करते हैं, उसके बाद तर्जुमा और तफसीर देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 36। जज़ाअम, ज़ा मद वाजिब है, यहाँ पे दो अलिफ खींचेंगे। इदगाम माल गुन्ना है, आवाज़ को घुमाना है। जज़ाअम मिर रब्बिका, यहाँ पे नून साकिन को छोड़ देंगे, मीम को रॉ से मिलाना है। यहाँ पे इदगाम बिला गुन्ना का क़ायदा होगा। बिला गुन्ना यानी जिसमें नून के बाद छोड़कर आगे वाले हरूफ से हम लोग इदगाम करेंगे। मीम रॉ से मिर रब्बिका। अतौअन, यहाँ पे तो मद वाजिब दो अलिफ खींचना है। अन इजहार हुआ, नून के आवाज़ के लिए ली ज़ाहिर होगी। अतौअन हिसाबा, ही में हलक से आवाज़ आएगी, सीन में सीटी वाली आवाज़। ही सा बा, सा और बा दोनों की आवाज़ को ऊपर उठाना, थोड़ा सा हुर्फ़ मद्दा है। जज़ाअम मिर रब्बिका अतौअन हिसाबा। आयत नंबर 37। रब्बिस समावाति, देखिए यहाँ पे बा पे तस्दीद है, रॉ से मिलाए रब। सीन पे तस्दीद है, सीन को बा से मिलाएंगे बिस, रब बिस। अब यहाँ पे सीन पढ़ते वक्त सीटी वाली आवाज़ आएगी, दो बार सीटी की आवाज़ आएगी, तस्दीद है तो एक बार बा से मिलाते हुए बिस और एक बार खुद से सा। रब बिस सा। मा वा, दोनों को खींचना। रब्बिस समावाति, ती हरकत है, इसकी आवाज़ को खींचने से बचाएंगे। रब्बिस समावाति वल अर्दी, यहाँ पे आ को रॉ से मिलाते हुए रॉ को मोटा करेंगे। आर रॉ सेकंड पुर है। वल आर रुई पर वक्त सीटी की आवाज़ नहीं आना। वल अर्दी वमा बैनहुमा, यहाँ पर बई हुर्फ़ लीन है, आवाज़ को खींचना नहीं, बस आवाज़ ऊपर से आती हुई रोल होगी। बई बैनहुमा, मीम को रॉ से मिलाना। मर रॉ मोटा है, मोटी आवाज़ में पढ़ेंगे। रहमानी वमा बैनहुमा रहमानी। ला यमलिकूना मिन्हु खिताबा, ला यमलिकूना मिन्हु खिताबा। रब्बिस समावाति वल अर्दी वमा बैनहुमा रहमानी ला यमलिकूना मिन्हु खिताबा। आयत नंबर 38। यौमा यक़ूमुर, यौमा यक़ूमुर रूहु, हु हलक से पढ़ेंगे। यौमा यक़ूमुर रूहु वल मलाइकतु सफ़्फ़ा। यौमा यक़ूमुर रूहु वल मलाइकतु सफ़्फ़ा। ला
यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन लहुर रहमानु वक़ाल स्ववाबा ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन लहुर रहमानु वक़ाल स्ववाबा। आयत नंबर 39 ज़ालिकल यौमुल हक़। जब यहाँ पे खौफ पे वक़्फ़ करेंगे तो वक़्फ़न खलखले शदीदा होगा, यानी स्ट्रॉन्ग खलखले की आवाज़ आएगी। फ़मंग मंग में इख्फ़ा करना है, शा दो अलिफ, अत्तख़ज़ा आ को ता से मिलाए अत, फिर ता खौ को खशखशी आवाज़ में भी पढ़ना और खौ मोटा पढ़ेंगे। अत्तख़ज़ा ज़ा में सिटी की आवाज़ नहीं आएगी। फ़मन शाअ अत्तख़ज़ा इला रब्बिही मआबा। फ़मन शाअ अत्तख़ज़ा इला रब्बिही मआबा। आयत नंबर 40 इन्ना अंज़रनाकुम इन गुन्ना ना मद जायज़ दो अलिफ खींचेंगे, अंग इख्फ़ा ज़ा में बगैर सिटी के ज़ा को रॉ से मिलाते हुए रॉ साकिन मोटी आवाज़ में पढ़ना है ज़ौ। इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन आइन में हलक की आवाज़, बंग में इख्फ़ा अज़ाबन क़ौ को ज़बान की जड़ से पढ़ेंगे, मोटा पढ़ना है क़रीबा क़रीबा। इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा यौमा यंज़ुरुल मर'उ मा, यहाँ पर भी रॉ साकिन मोटी, यौमा यंज़ुरुल मर'उ मा क़द्दमत यदाहु व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी, नी हुर्फ़ मद्दा है, नी को खींचना, लैतनी कुन्तु तुराबा यौमा यंज़ुरुल मर'उ मा क़द्दमत यदाहु व यक़ूलुल काफ़िरु या लैतनी कुन्तु तुराबा। अगर सांस पूरी आयत तक कंप्लीट ना जाए और बीच में वक़्फ़ करना पड़े तो पीछे से दो हुरूफ पलटा कर पढ़ना ज़रूरी है। जैसे यहाँ पर बीच में काफ़िर पे वक़्फ़ करें तो वयक़ूलुल काफ़िर से पलटाते हुए पढ़े जी। चलिए अब इसका तर्जुमा देखते हैं। आयत नंबर 36 तुम्हारे रब की तरफ से बदला है काफ़ी इनाम। तो लास्ट लेसन में जो हमने पढ़ा था, जो ऊपर की आयतें थी, ये कामयाबी, ये बाग़ात, फल, जाम, बीवियाँ, शोहर, अमन का माहौल, ना कोई फजूल बात, ना ही झूठ, ये सब नेमतें इन्हें ऐसे ही नहीं दी जा रही थी, बल्कि ये सब बदला होगा बंदों के आमाल का। ये बदला होगा मुत्तक़ियों के आमाल का। किसकी तरफ से? अल्लाह की तरफ से। अल्लाह की तरफ से इनाम और बख्शिश होगा। हिसाबन के दो मायने आते हैं, बंदे के आमाल का हिसाब और इतना ज़्यादा कि काफ़ी हो जाए। तो कभी भी नेकी करके यह ना सोचें कि ये खाली चले गई, वो डिपॉज़िट हो जाती है जिसका बदला हमें दुनिया में नहीं दिखता, अल्लाह के पास वो डिपॉज़िट हो जाती है इंशाअल्लाह ताला। चलिए आयत नंबर 37 आसमानों और ज़मीन और जो कुछ उनके दरमियान है उसका रब रहमान है, किसी को उससे बात करने का इख्तियार नहीं होगा। तो जो ये लोग कहते हैं ना कि उनके झूठे खुदा उनको बचा लेंगे, उनकी सिफारिश करेंगे और उन्हें उनके आयतों का झुटलाने का कोई गुनाह ना होगा, यहाँ अल्लाह वाज़े करते हैं कि वो दिन ऐसा होगा कि किसी को अल्लाह रहमान से बात करने की हिम्मत ना होगी। अल्लाह
جو آسمانوں اور زمین اور جو کچھ بھی اس کے درمیان ہے اس کا مالک ہے۔ وہ رحمان ہے کہ وہ انسان کی غلطی پر اسے فوراً نہیں پکڑتا، بلکہ موقع دیتا ہے کہ وہ انسان اللہ کی طرف رجوع کرے، پلٹ جائے۔ وہ سب کو رزق دیتا ہے۔ آج آپ یہ آیت سن رہے ہو، ہم یہ آیت پڑھ رہے ہیں، تو یہ اس کا رحم ہی ہے کہ وہ اپنی طرف ہمیں بلاتا ہے۔ زمین اور آسمان اسی کی قدرت سے بنی ہے، اور جتنے بھی چیز ہم استعمال کرتے ہیں سب اسی کی دی ہوئی ہے۔ جب انسان اپنی آنکھوں سے سارے مناظر قیامت کے دن دیکھے گا تو اللہ کی قدرت کی ہیبت سے اور جلال سے سب خاموش کھڑے ہوں گے، کسی کو بات کرنے کی ہمت نہ ہوگی۔ آگے آتا ہے آیت نمبر 38، جس دن روح اور فرشتے سب باندھ کر کھڑے ہوں گے، کوئی نہ بول سکے گا سوائے اس کے جسے رحمان اجازت دیتے اور وہ سچ کہے۔ یہاں روح سے مراد جبرائیل علیہ السلام ہے۔ قرآن کی دوسری آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو روح کہہ کر پکارا، جو فرشتوں کے سردار ہیں۔ تو حساب کتاب کے دن فرشتے اور ان کے سردار جبرائیل علیہ السلام بھی یہ حال میں ہوں گے کہ سب اللہ کے حضور ادب سے سب باندھ کر کھڑے ہوں گے۔ تو انسان کی کیا ہی مجال، کسی مخلوق کی ہمت نہیں ہوگی کہ وہ بنا اجازت زبان کھولے۔ پھر اللہ کا رحم ہوگا اور اللہ جسے اجازت دیتے وہ بات کر سکے گا۔ اجازت بھی اسے ملے گی جو حق بات کہنے والا ہو، باطل اور جھوٹوں کی وہاں کوئی پیشگوئی نہیں رکھی جائے گی۔ دنیا میں بھی اللہ ہمیں سچ اور حق پر قائم دائم رکھے، آمین۔ آیت نمبر 39، وہ دن برحق ہے تو جو چاہے اپنے رب کی طرف لوٹنے کا راستہ بنا لے۔ پھر سے سنیے، وہ دن برحق ہے تو جو چاہے اپنے رب کی طرف لوٹنے کا راستہ بنا لے۔ الحمدللہ۔ تو کیسے ہی خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے سارا معاملہ سمجھایا۔ الذی ہم فیہ مختلفون، جس میں یہ لوگ اختلاف کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کہ اس کا بندہ اتنے سارے اختلاف میں کنفیوز ہو جائے گا کہ اسے کیا اختیار کرنا ہے۔ یہاں پر راستہ سورہ نبا سے ہم اسٹارٹنگ سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کلیئر کرتے ہیں، عقل کے دروازے کھولو، اپنے اطراف دیکھو، یہ زمین، سورج، پہاڑ، بادل، بارش، اناج، کھیتی، یہ ساری چیزیں ہم نے بنایا ہے۔ اللہ کے سوا اور کوئی نہیں ہے کہ یہ کہہ سکے کہ یہ کائنات ہم نے بنایا ہے۔ میں نے اس سے پہلے کسی سے نہیں سنا یہ کہتے ہوئے کہ میں نے تمہیں بنایا ہے، میں نے ساری کائنات بنائی ہے، میں تمہارا رب ہوں، تمہیں میری طرف پلٹنا ہے۔ یہ ساری چیزیں صرف اور صرف اللہ ہی قرآن میں کہتے ہیں۔ پھر اللہ نے فیوچر دکھلایا، قیامت آئے گی، اس کا انکار کرو گے، جھٹلاؤ گے تو دوزخ، اس کے مناظر بتائے۔ پھر متقی، اگر متقی بنو گے تو جنت اور اس کا انعام، اس کے مناظر بتلائے۔ پھر ایک اور تصویر کو ہمارے ذہن میں کھینچا کہ اس دن عظیم الشان فرشتے، یہاں تک کہ ان کے سردار بھی ادب سے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے۔ وہ دن برحق ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر چوائس چھوڑ دی کہ اگر اب یہ سب جاننے کے بعد تم میں سے جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ موڑ لے، تم میں سے جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ موڑ لے۔ ہم کیسے موڑیں گے راستہ؟ ایمان، توبہ اور نیک اعمال سے انشاءاللہ تعالی۔ اس سورہ کی آخری آیت، آیت نمبر 40، بے شک ہم نے تمہیں قریب آنے والے عذاب سے ڈرایا ہے، جس دن انسان دیکھے گا جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا، اور کافر کہے گا کہ کاش میں مٹی ہوتا۔ سب کو سمجھانے کے بعد، چوائس کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ پھر واضح کر رہے ہیں کہ کہیں انسان غلط راستہ نہ چن لے۔ اسے اللہ کہتے ہیں کہ ہم تمہیں عنقریب آنے والے عذاب سے ڈراتے ہیں تاکہ تم صحیح راستہ چنو، غلط راستہ نہ چنو۔ اور جو بھی انسان چنے گا، یعنی جو بھی اعمال کرے گا، اس دن دیکھ لے گا، کوئی بھی چیز چھپی نہیں رہے گی۔ تو جنہوں نے غلط راستہ چنا، انکار کیا اور جھٹلایا، وہ پکار اٹھیں گے کہ کاش میں مٹی ہوتا۔ بعض روایت کے مطابق تو جانور کو دیکھیں گے کہ وہ جانور کو دیکھیں گے کہ مٹی بنائے جا رہے ہیں، تو کافر مایوسی سے، ندامت سے تمنا کرے گا کہ کاش وہ مٹی ہوتا۔ اللہ اکبر۔ ایک بار پھر سے آیتوں کو دہراتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا۔ ترجمہ، تمہارے رب کی طرف سے بدلہ ہے کافی انعام۔ آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے اس کا رب رحمان ہے، کسی کو اس سے بات کرنے کا اختیار نہیں ہوگا۔ جس دن روح اور فرشتے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے، کوئی نہ بول سکے گا سوائے اس کے جسے رحمان اجازت دے اور وہ سچ کہے۔ وہ دن برحق ہے تو جو چاہے اپنے رب کی طرف لوٹنے کا راستہ بنا لے۔ بے شک ہم نے قریب آنے والے عذاب سے تمہیں ڈرایا ہے، جس دن انسان دیکھے گا جو کچھ اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا، اور کافر کہے گا کہ کاش میں مٹی ہوتا۔ یہاں ہمارا سورہ مکمل ہوا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔